बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गूंद। पाकिस्तान के अंदर पानी के बहाव को लेके इंडिया ने एक फैसला किया और वो इंडस वाटर ट्रीटी या सिंध ताश मुआहदा जिसको कहते हैं, जंग के दौरान मोदी ने कहा जी हम उसको मुअत्तल कर रहे हैं। अमली तौर पे तो मुअत्तल नहीं कर सकते क्योंकि आप पानी स्टोर नहीं कर सकते, लेकिन अगर लंबी रेस में देखा जाए तो मोदी ये नुकसान पहुंचा सकता है। और जब आप पानी रोकेंगे तो फिर क्या होगा? अब पाकिस्तान इससे कह तो ये रहा है कि देखे जी 24 करोड़ लोगों का पानी रोकना पागलपन की इंतहा होगी। ये बात दुरुस्त है, लेकिन आज पाकिस्तान की जानिब से एक स्टेटमेंट या एक बयान आता है और मैं उसको इस तरह से नहीं देख रहा कि वो कोई आते जाते मैसेज या पैगाम दे दिया गया हो। उसको मास्टर स्ट्रोक समझा जाना चाहिए। कभी कभार ऐसा होता है कि आप कुछ जानबूझ के कोई चिंगारी छोड़ते हैं और आप चाहते हैं कि इसके ऊपर बातचीत हो। आज हुआ क्या कि ख्वाजा आसिफ जो है उन्होंने जियो न्यूज के रिपोर्टर के साथ बातचीत की। अब जाहिर है कि अगर जियो न्यूज के रिपोर्टर वहां पे गए हुए थे तो उन्होंने बातचीत करना चाहिए होगी या पूछना चाहा होगा, और सबको पता है और ख्वाजा आसिफ को यह भी पता होगा कि मैं ये क्या कह रहा हूं। तो आज उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान जो है वो शिमला मुआहिदा खत्म कर रहा है। और मैं आपको पहले दिन से कह रहा हूं कि इंडिया अगर इंडस वाटर ट्रीटी की या सिंध ताश मुआहिदे की बात करेगा, और उसमें तो वर्ल्ड बैंक सालिस है ना जी, आलमी बैंक उसमें गारंटर या सालिस कह लीजिए, लेकिन जो शिमला एग्रीमेंट है वो दो मुल्कों का बाहमी मुआहिदा है। और अब आपको समझने के लिए बहुत सारे लोग ये भी कह रहे होते हैं जी वो उसका फर्क क्या है। शिमला मुआहिदा ये था कि पाकिस्तान और इंडिया अपने मसाइल बाहमी तौर पर हल करेंगे, और ये 1971 के बाद जब पाकिस्तान ने 90,000 कैदी छुड़वाने थे बांग्लादेश से और ये सारा कुछ ये उस वक्त हो रहा था। अब इंडिया उसको इस तरह से इस्तेमाल करता है जब हम बात करते हैं दुनिया के सामने कि देखें जी कश्मीर का मसला हल होना चाहिए, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए, तो इंडिया उस मुआहदे की आड़ लेता है और वो कहता है कि देखो भाई आप तीसरी पार्टी को नहीं बुला सकते, अक़वाम मुत्तहिदा तीसरी पार्टी, और आप हमसे ये 70 की दिहाई में मान चुके हैं कि हमने बाहमी तौर पे मसला हल करना है, तो कश्मीर भी हमारा और आपका मसला है, ये इसमें तीसरी पार्टी नहीं आ सकती। तो अब पाकिस्तान जब ये कह रहा है कि हम शिमला एग्रीमेंट जो है उसको खत्म कर रहे हैं, और उसके बाद सिर्फ यहां तक बात नहीं हो रही, बल्कि आज ख्वाजा आसिफ ने यह कहा कि जो कंट्रोल लाइन है वो बुनियादी तौर पे अब सीज फायर लाइन है, यानी उनके मुताबिक जो सीज फायर लाइन 1948 है उसका असल स्टेटस बहाल हो जाएगा, और 1948 के बाद राय शुमारी से मुतल्लिक जो हुआ उसके बाद ये सीज फायर लाइन है। यानी अमली तौर पे जंग रुकी थी और कहा था कि कश्मीरी अपना हक़ इस्तिस्वाबे राय इस्तेमाल करेंगे। तो अब ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि देखिए ये भारत के इक़दामात की वजह से जो शिमला मुआहिदा है उसकी हैसियत खत्म हो गई है, और जंग के बाद जो हुआ उसकी वक़्त नहीं रही, और हम 1948 की पोजीशन के ऊपर वापस जा रहे हैं। और कहा हमने वाज़ेह किया था कि अगर ये कुछ रहा तो जो फिर बाहमी मुआहिदे हैं उनकी कदर कीमत नहीं रहेगी, और फिर जहां तक सिंध ताश मुआहिदे की है उसमें से तो इंडिया एक तरफा तौर पर निकल भी नहीं सकता, और सिंध ताश मुआहिदे से मुतल्लिक जो तमाम इक़दामात हैं वो मुश्तरका हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि भारत कभी चाहता है वो 6,000 क्यूसेक पानी छोड़ देता है, कभी 25,000 क्यूसेक पानी छोड़ देता है, तो इसमें भारत अपनी मर्जी से पानी के बहाव के अंदर रुकावट नहीं बन सकता या उसकी मर्जी नहीं हो सकती। अब इस चीज को लेके जब ये खबर आई तो जाहिर है कि ये एक धमाका खेज किस्म की खबर है कि पाकिस्तान जो है वो इंडिया को कह रहा है कि भाई अब तगड़े हो जाओ। लेकिन उसके साथ फिर कुछ और चीजें भी हुई, क्योंकि जो जब आप इस किस्म के बायलैटरल एग्रीमेंट्स को खत्म करते हैं, गो के आपको याद होगा कि यूएन पाकिस्तान की जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है NSC, उसका जब इजलास हुआ था, जब मोदी ने सब कुछ किया था, उसमें यह कहा गया था कि पाकिस्तान गौर करेगा, लेकिन यह नहीं कहा गया था हम मुआहिदों को मुअत्तल कर रहे हैं। जब ये सारी सूरत हाल हुई तो फिर दफ्तर खारजा के हवाले से पाकिस्तान के मीडिया ने जो खबरें रिपोर्ट की हैं उनके मुताबिक शिमला मुआहिदा अब तक मनसूख नहीं किया गया, और अब तक तहरीरी सूरत में ऐसी कोई बात मौजूद नहीं है। बात ठीक है, यानी ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं कि हम वापस जा रहे हैं, लेकिन दफ्तर खारजा कह रहा है कि नहीं। इसमें दो बातें हो सकती हैं। पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान मैसेज कन्वे कर रहा है ताकि जो इस वक्त इंटरनेशनल रेजोनेंस महसूस हो रही है वो इंडिया उसको सुने और उसको महसूस करे। नंबर 2, पाकिस्तान अब भी कह रहा है कि हमारी जेब में ये कार्ड मौजूद है, तो ये नहीं हो सकता कि इंडिया जो है
وہ اکیلا یک طرفہ طور پہ کھیلنا شروع کر دے اور پاکستان کے پاس ایسا کچھ نہ ہو، یہ ہو نہیں سکتا. پاکستان نے الحمدللہ جنگ کے اندر بھی، جنگ کے بعد بھی اور بطور قوم ہم نے ثابت کیا ہے کہ ہماری جیب میں کارڈز بھی ہیں، ہم متحرک بھی ہیں اور ہم چیزوں کو کر بھی سکتے ہیں. اور اس میں ایک میجر ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ آج جو شہباز شریف ہے اور جو آرمی چیف ہے وہ سعودی عرب چلے گئے ہیں. اور آپ نے ایک بات دیکھی کہ جب پاکستان نے 4 ملکوں کا دورہ کیا تو سعودی عرب پاکستان نہیں گیا. اور نہ صرف سعودی عرب نہیں گیا بلکہ پاکستان جو ہے وہ ٹرکی اور اس کے ساتھ گیا ایران گیا. اب اس کو محسوس کیا ہوگا سعودی عرب نے. اور چین پاکستان کے وزیر اعظم یا کوئی وہ تو نہیں گئے، لیکن جب اسحاق ڈار گئے تو وہ تو بات ہو گئی. اور ایون 2 ملاقاتیں ہوئی، سنگاپور والی ملاقات بھی ہوئی. اب جو شہباز شریف ہیں جب جدہ پہنچے ہیں اور پھر خبر یہ بھی ہو کہ سعودی عرب نے آپ کو انوائٹ کیا ہے تو اس سے پاکستان کا ویٹ کا بھی اندازہ ہوتا ہے اور پھر یہ بھی چیزوں کا اندازہ ہوتا ہے کہ ایسا بھی نہیں ہے کہ ہم وہ کوئی اکیلے ہیں. لیکن انٹرنیشنل سینیریو میں ایک اور اہم ڈیولپمنٹ ہے. دیکھیں ہم اسٹریٹجک الائے ہیں چائنا کے، اور چائنی حکومت سے لے کر ان کا جو ماہرین ہے وہ ایک بات بڑی کھل کے کہہ رہے ہیں کہ وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، پاکستان کو تنہا نہیں چھوڑا جائے گا. اور اس کے بیچ میں آج واشنگٹن اور بیجنگ کے درمیان ایک اہم رابطہ ہوا ہے. اب جانتے ہیں کہ کل ہی بتایا تھا ٹرمپ نے کہ ان کی کوئی 1 گھنٹہ 15 منٹ کی بات ہوئی ہے پیوٹن کے ساتھ. اور آج خبر یہ آئی ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں ان کے درمیان جو چائنیز پریزیڈنٹ ہیں ان کی بات ہوئی ہے شی جن پنگ کی. اور اس بارے میں بتایا گیا ہے کہ جو خاص کر چائنیز زنوا ان کی نیوز ایجنسی ہے انہوں نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے. اور یہ ایک امپورٹنٹ کال ہے ایسے میں جب چین اور امریکہ کے درمیان بہت ساری چیزیں چل رہی ہوں. تو اب پھر خاص کر جو رشیا اور یوکرین کا میٹر ہے اس کو دیکھتے ہوئے اور جو ورلڈ آرڈر میں چینج آ رہا ہے اس کو دیکھتے ہوئے یہ کروشل ڈیولپمنٹ ہے. اور جو چین کا میڈیا ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ جو چینی صدر سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے یہ چین نے نہیں کہا، یہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی درخواست کے اوپر ہوا ہے. اور اگر ٹرمپ نے کل پیوٹن سے بات کی ہے تو آج شی جن پنگ سے بات کی ہے تو میرا خیال ہے یہ لائنز کو سمجھنا یا اس کو دیکھنا بھی ذرا امپورٹنٹ چیز ہے. اب اس کا معاملہ کہیں نہ کہیں یوکرین سے جڑا ہوا ہے تو یوکرین سے بھی خبریں ذرا سن لیجئے. ایک تو جو ان کی خیرسن کی بلڈنگ ہے وہاں پہ چونکہ رشیا نے اٹیک کیا تھا اور وہاں پہ جو ان کی لوکل ایڈمنسٹریشن ہے اس کے متعلق بتایا گیا ہے کہ اس کی جو بلڈنگ تھی اور وہ ایئر سٹرائکس کے اندر جو ہے وہ مکمل طور پہ تباہ ہو گئی ہے. نمبر 1. نمبر 2 بتایا گیا جی جو رشین فورسز ہیں انہوں نے ایک یو ایس میڈ جو گن ہے M109 اور یہ جو M0 وہ گن ہے وہ 9 ملین بتایا گیا. اس کی جو کاسٹ ہے وہ کافی زیادہ ہے، ملینز آف ڈالرز ہے. اور انہوں نے سومی ریجن جس کے اندر وہ اپنا وہ کنٹرول بڑھا رہے ہیں اور یہ سیلف پروپیلڈ گن ہے اس کو تباہ کرنے کا وہ دعویٰ کر رہے ہیں. اور اس کو وہ اپنے طور پہ جو رشین میڈیا ہے وہ تو ٹرافی کے طور پہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے اس کا جو ملبہ ہے اس کو سیز کر دیا ہے. پھر مختلف 2M1 ایبراہمز ٹینکس کے متعلق بتایا گیا ہے اور اسی طرح سے دیگر کچھ وہیکلز ہیں. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یہ کیا ہے. لیکن یہ دونوں جانب سے ہے. اگر آپ رشیا کی سنیں گے تو رشیا کہے گا کہ میں نے یہاں اٹیک کیا ہے اور اس کے بعد آپ یوکرین کو سنیں گے تو وہ کہے گا میں نے کیا ہے. تو اٹیک تو دونوں طرف سے ہو رہے ہیں اور نقصان بھی ہو رہا ہے. یہ تو ریئلٹی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.